बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं लतीफ़ुल्लाह से सीखें चेक टीवी। तो मैं हूँ मोहम्मद लतीफ़, आपका रूहानी उस्ताद। तो वीवर, मैं आपको आज जो है शादी के लकीरों के मुतल्लिक़ आपको बताऊँगा कि ये शादी की लकीरें किस तरह से देखनी चाहिए और किस तरह से पता चल सकता है कि इंसान की ज़िंदगी में शादी होगी या सिर्फ मंगनी होगी या सिर्फ निकाह तक खाता महदूद रहेगा। तो वीवर गाइस, मेरे पाकिस्तानी भाइयों, मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ, तो लिहाजा कोई मुश्किल काम नहीं है, तो लिहाजा आप समझने की कोशिश करें। तो मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि सबसे ज़्यादा आप आसान तरीका मैं शादी का देखने का मैं आपको सिखाऊंगा। तो अपने अमल खुद बने और दूसरों का हाथ पढ़ना सीखें। शादी की लकीरें खुद पढ़ना सीखें और इस फ़न से फ़ायदा उठाएं। तो वीवर, मैं आपको बता देता हूँ, कोई मुश्किल काम नहीं है। आप मज़ीद ख़ुद भी देख सकते हैं। अपना आमिल ख़ुद बने और दूसरों का हाथ देखने की भी आप में इंशाल्लाह सलाहियत पैदा हो जाएगी। तो लिहाजा मैं काम स्टार्ट करता हूँ, आपको मज़ीद दिखाता हूँ कि हाथ देखने का किस तरह से क्या तरीका है। तो लिहाजा मेरे साथ रहिएगा। तो आप देख रहे हैं लतीफ़ुल्लाह से सीखें टीवी। तो लिहाजा अब मैं आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ। तो लिहाजा ये जो है, ये आप देख रहे हैं कि अंगूठा है। तो अंगूठे के गिर्द जो एक लकीर गोल दायरे की शक्ल में होती है ऐसे, तो लिहाजा इस लकीर को कहा जाता है खाते ज़िंदगी और सेहत की लकीर। तो लिहाजा जो एक लकीर, ये जो उंगलियां हैं इसके नीचे होती है, इस लकीर को कहा जाता है खाते कलब। कलब यानी कि खाते कलब यानी कि दिल की लकीर। तो लिहाजा ये दिल की लकीर कहलाती है। तो लिहाजा इसके जो एक सेंटर में पाई जाती है लकीर, उसको कहा जाता है खाते ज़हन यानी दिमाग वाली, अक्ल वाली लकीर। तो लिहाजा ये अक्ल वाली लकीर हो गई, तो ये दिल वाली लकीर हो गई, और ये जो लकीर है ये ज़िंदगी और सेहत की लकीर है। तो लिहाजा मैं अब आपको वो लकीर बताऊंगा ख़ास तौर पर जो शादी की लकीर दुरुस्त होती है और देखने का बेस्ट और दुनिया में बेहतरीन तरीका है। लिहाजा जदीद साइंस और रिसर्च और तमाम दास्ते शनास और पमिस्टर इस बात पर मुतफिक हैं कि ये तरीका सबसे ज़्यादा बेहतरीन और दुरुस्त है। तो लिहाजा मैं आपका रूहानी उस्ताद आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो वीवर मेरे साथ रहें और मज़ीद वीडियो को स्किप मत करें और मज़ीद तवज्जो से देखें। आसान और बेहतरीन तरीका, ये उंगली जो आप देख रहे हैं ना, तो वीवर ये उंगली, छोटी उंगली जो होती है ना, इसके करीब आपने देखना है। तो देखने का तरीका ये है कि जो उंगली के करीब जो एक लकीर होती है ना, वो शादी की लकीर कहलाती है। मिसाल के तौर पर एक लकीर यानी कि ऐसे है, ऐसे, तो लिहाजा ये शादी की लकीर कहलाती है। अगर एक लकीर ऐसे है और ये शादी की होगी, इसका मतलब यही है कि इसकी शादी एक होगी और कामयाब होगी। अगर लकीर साफ़ सुथरी है, इसमें कट नहीं है और ये गहरी है और लाल रंगत की हामिल भी है और साफ़ सुथरी है, तो इसका मतलब कि कामयाब शादी हो जाएगी इंशाल्लाह। तो लिहाजा ये शादी की एक लकीर कहलाती है। अगर एक और तरीका है कि एक लकीर है लेकिन एक लकीर छोटी है, वो भी साथ पाई गई है, वो भी साथ है, लेकिन ये एक छोटी सी है और एक बड़ी है। और ये इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब ये हुआ कि एक जगह तो मंगनी होगी और दूसरी जगह जाकर इसकी शादी होगी। तो लिहाजा ये इसका मतलब निकलेगा। अगर इसके मतलब एक और भी तरीका है कि मिसाल के तौर पर एक और लकीर है लेकिन है बहुत बड़ी, उससे भी, तो इसका ये भी मतलब हो सकता है कि ये लकीर, ये जो है, मैं एक जगह मंगनी होगी, दूसरी जगह मंगनी से ज़रा खाता आगे जाएगा और बात बढ़ेगी और तीसरी जगह जाकर परमानेंट शादी होगी। तो लिहाजा ये तीन तरीके हैं और जो चौथा भी है।
کچھ لوگوں کی یہاں پر لکیریں نہیں ہوتی تو لہٰذا جو ہے وہ یہاں پر نہیں لکیریں جن لوگوں کی ہوتی تو لہٰذا ان لوگوں کی لکیریں جو ہیں اس انگلی کے نیچے بھی پائی جاتی ہیں، اور کچھ لوگ ان کو بھی بیسٹ طریقہ بتاتے ہیں۔ تو لہٰذا میں یہاں پر بھی کچھ نشاندہی کر دیتا ہوں تاکہ جن لوگوں کے ہاتھ پر جہاں درست نہیں یا کٹ ہیں یا چھوٹے موٹے کوئی کٹاؤ ہیں یا تو ان کی لکیریں یہاں بھی ہو سکتی ہیں۔ تو لہٰذا یہاں پر جو ایک لکیر ہوتی ہے ایس دائرے میں، لہٰذا یہ بھی سمجھ لو کہ شادی کی لکیر ہے، اور یہ جو لکیریں ہیں یہ بھی سمجھ لو کہ شادی کی لکیر ہے، تو اسے شادی کی لکیر کہا جاتا ہے۔ لہٰذا میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ شادی کی لکیر ہے۔ تو گائز ویور، میرے دوستوں، میرے مسلمان ویور جتنے جہاں سے بھی آپ مجھے دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں، اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ یہ طریقہ ہے لکیریں دیکھنے کا، لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں آپ توجہ سے کہ یہ ہاتھ بنانے والا کون؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات۔ ہاتھ پر لکیریں بنانے والا کون؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات۔ تو لہٰذا جو ہے جوڑے آسمانوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بناتی ہے۔ انسان جو ہے کچھ حد تک اپنی اٹکلیں اور اپنے حربے تو استعمال کرتا ہے دیکھنے کی، بتانے کی اور چیزوں کو سمجھنے کی، اور بے شک یہ جو ہاتھوں کی لکیروں والا یہ جو سسٹم ہے یہ دنیا کا بہترین اور سمجھ لو کہ مشکل ترین زبان بھی کہلاتی ہے اور بہترین طریقہ بھی ہے۔ لہٰذا کچھ لوگ 70 اور کچھ لوگ 80% اس کو درست اور اچھا تسلیم کرتے ہیں۔ تو ویور میرے گائز، میں آپ کو یہ مزید سمجھا دیتا ہوں کہ جو انگوٹھے کے گرد گھومنے والی لکیر ہوتی ہے یہ زندگی اور صحت کی لکیر ہوتی ہے، اور جو انگلیوں کے نیچے ہوتی ہے یہ دل اور خط قلب ہارٹ کی لکیر ہوتی ہے، اور یہ لائف لائن، اور یہ جو ہے یہ ہینڈ لائن، تو دماغ کی، ذہن کی اور دماغ اور عقل کی لکیر کہلاتی ہے۔ تو لہٰذا آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی مزید، تو اپنا ہاتھ پڑھنا خود سیکھیں، اس نالج سے فائدہ اٹھائیں، اور دوسروں کے لیے بھی رہنمائی کا سبب بنیں، اور اپنے معاشرے میں، اپنے گھر میں، اپنے دوستوں میں بیسٹ پرفارم کریں، اور لوگوں کا ساتھ دیں، اور لوگوں کو پیار بانٹیں اور خوشیاں بانٹیں، اور اگر آپ خوشیاں بانٹیں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو خوشیاں عطا فرمائے گا۔ اور ویور، میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک آپ کو اس روحانی چینل اور اس ٹی وی کے ذریعے آپ کو مزید اس طرح کے نالج اور ان چیزوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ تو لہٰذا میں اجازت چاہتا ہوں، تو لہٰذا مزید سمجھانے کی ضرورت نہیں، یہ شادی کی لکیریں کہلاتی ہیں، جن لوگوں کی جہاں نہیں ہوتی ان کی وہاں بھی ہوتی ہیں، اور اس کے علاوہ جوڑے جو ہے بے شک آسمانوں پہ بنتے ہیں، اور کچھ لوگ وہ کہتے ہیں نا کہ جوڑے کچھ لوگوں کے آسمانوں پر بنتے ہیں اور کچھ لوگوں کے چھتوں پر بنتے ہیں۔ تو ویور گائز، جو چھتوں پر جوڑے بنتے ہیں وہ جوڑے کامیاب نہیں ہوتے، اور جو جوڑے آسمانوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بناتی ہے وہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا ہم کوئی ایسی چیز نہیں، ہمارے ہاتھ بنانے والا، ہمارا چمڑا، ہمارا گوشت، ہمارے فنگر اور ہماری لکیریں بنانے والا ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، اور ہمیں دین کو سمجھنا اور عمل کرنا اور بیان کرنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ تو ویور، جہاں جہاں بھی آپ مجھے سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں اس روحانی چینل کو، اور خط شادی کی لکیروں کو سمجھنے کے لیے آپ نے اس چینل کو وزٹ کیا ہے، تو آپ کی بہت مہربانی اور نوازش، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، اور میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں، تو ملوں گا انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تو میری طرف سے سب لوگوں کو اللہ حافظ۔